سوال، سود کب حرام ہے؟ اس کا جواب ہے 9 ہجری میں۔ سوال، خانہ کعبہ میں کتنے بت تھے؟ اس کا جواب ہے 308 بت۔ سوال، نبی کے لقبی معنی کیا ہے؟ جواب ہے عیب کی خبر لینے والا۔ سوال، قرآن کا لفظ سب سے پہلے کس سورت میں نازل ہوا؟ جواب ہے سورۃ المزمل میں۔ سوال، کس کروٹ سونے سے عمر کم ہوتی ہے؟ جواب ہے بائیں کروٹ سونے سے۔ سوال، کربلا میں بچ جانے والے واحد مرد کون تھے؟ جواب، انبیاء زید عابد۔ سوال، کن لوگوں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی؟ جواب، کافر، مشبک، دیوانے یعنی پاگل اور نشہ کرنے والے۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جو پہلے جنت میں تھا اب دوزخ میں ہوتا ہے؟ اس کا جواب ہے اژدھا۔ سوال، اگر کوئی غلطی سزا ہو جاتی ہے تو اس کے اعضاء کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کا جواب ہے صدقہ دینا چاہیے۔ سوال ہے، خلیل اللہ کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال، سال بھر میں کتنے روزے حرام ہیں؟ جواب، 5 روزے حرام ہیں۔ سوال، سب سے پہلے خانہ کعبہ کا طواف کس نے کیا تھا؟ اس کا جواب ہے فرشتوں نے۔ سوال، مرد کو کتنے کپڑوں میں دفنایا جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے 3 کپڑوں میں۔ سوال، قرآن مجید میں موت کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب ہے 145 مرتبہ۔ سوال، جہنم میں کافر کس جانور کی آواز میں روئیں گے؟ اس کا جواب ہے گدھے کی آواز میں۔ سوال، کس وقت سرما لگانا سنت ہے؟ جواب، سوتے وقت سرما لگانا سنت ہے۔ سوال، شیطان جنات میں سے تھا یا فرشتوں میں سے؟ جواب، جنات میں سے۔ سوال، مسجد اقصی کتنے عرصے میں مکمل ہوئی؟ جواب، 7.5 سال میں۔ سوال ہے، کس نبی پر پرندے ہر وقت سایہ کر کے رکھتے تھے؟ جواب، حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال، قرآن مجید کے بعد سب سے افضل کتاب کون سی ہے؟ جواب، صحیح بخاری۔ سوال، کھانا کھانے کے بعد نیند کا آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، اچھی صحت کی۔ سوال، قرآن پاک کی کس سورت میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب، سورۃ التوبہ میں۔ سوال، قرآن پاک میں سب سے زیادہ لکھا جانے والا حرف کون سا ہے؟ جواب ہے حرف الف۔ سوال ہے، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کس مقام پر انتقال فرمایا؟ جواب ہے مکہ مکرمہ میں۔
सवाल, क्या दौरान सफ़र वित्र की नमाज छोड़ी जा सकती है? इसका जवाब है जी नहीं। सवाल, कुरान पाक में खाने की बेहतरीन चीज़ किसे कहा गया है? जवाब, शहद को। सवाल, औरत किस ज़बान का लफ्ज़ है? जवाब, अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। सवाल, किस औरत के साथ हम बिस्तर करने का बड़ा सवाब मिलता है? जवाब, वो औरत जो आपके निकाह में हो, इससे हम बिस्तर करना सवाब है। सवाल, इंजन के लग़वी मानी बताइए। जवाब, इंजन के लग़वी मानी खुशखबरी। सवाल, 5 जमात नमाज अदा करने के लिए कम से कम कितने अफराद होना ज़रूरी है? जवाब, नमाज 5 जमात अदा करने के लिए 2 अफराद का होना ज़रूरी है। सवाल, इलो मिल हिसाब का आगाज़ किस नबी ने किया? जवाब, हज़रत इद्रिस अलैहिस्सलाम ने। सवाल, वो कौन से पैगंबर थे जिनकी वालिदा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बेटी थी? जवाब है हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। सवाल, हज़रत फ़ातिमा रज़ा अल्लाह अन्हा नबूवत के कितने साल बाद पैदा हुए? इसका जवाब है 1 साल बाद पैदा हुए। सवाल, लहू महफूज किस चीज़ का बना हुआ है? जवाब, हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि लहू महफूज सफ़ेद मोती की बनी हुई है। सवाल, इस मेंढक का नाम क्या था जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के फ़िदे में ज़बह हुआ था? जवाब, जरियर था। सवाल, किस जंग में मुसलमान भागते हुए दरिया के नज़र हो गए थे? जवाब है जंगे जसर में। सवाल, कितने सोने पर ज़कात फ़र्ज़ है? जवाब, 7.5 तोला सोने पर। सवाल, किस सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ वो नस्बत दी जो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से थी? जवाब, हज़रत अली रज़ा अल्लाह अन्हा को। सवाल, वो कौन सा जानदार है जिसकी वजह से एक आदमी जन्नत में और एक जहन्नुम में गया? जवाब है वो जानदार मक्खी है। सवाल, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ली ताल्लुक़ किस नबी से था? जवाब, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल का ताल्लुक़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से था। सवाल, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फ़ारसी का ताल्लुक़ किस मुल्क से था? जवाब है फ़ारसी ईरान से ताल्लुक़ था। सवाल, बताइए रोज़ा वाजिब होने की कितनी शर्तें हैं? जवाब, 4 शर्तें हैं। सवाल, सूरे बकरे का क्या मतलब है? जवाब, गाय है। सवाल, अहले जन्नत की पहली ग़िज़ा क्या होंगी? जवाब, मछली के जिगर का कबाब। सवाल, दोनों सजदों के दरमियान बैठने को क्या कहते हैं? जवाब है जलसा। सवाल है, उम्मे हकीम कौन थी?
جواب ہے ابو جہل کی پوتی۔ سوال، اسلام میں سب سے جمعہ کب ادا کیا گیا؟ جواب ہے 1 ہجری کو